मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 27 फरवरी 2025 और आज जुमेरात है। मैं इस वक्त कराची में हूँ। मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी के जो चेयरमैन हैं इंतहाई काबिल एहतराम, उनका न्यूज़ चैनल्स पे बयान आ रहा है कि कोशिश होगी कि पूरे मुल्क में एक ही दिन ईद हो। ये बड़ा अजीब सा मुज़हिका खेज़ सा बयान है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस पर रिएक्शन ज़रूर रिकॉर्ड करवाऊँ। कोशिश का मतलब समझ से बालातर है, इसलिए कि चांद देख के हमें रोज़ा रखने का हुक्म है, चांद ना हो तो रोज़ा नहीं रखेंगे। इसमें कोशिश का क्या मतलब हुआ कि कोशिश का मतलब समझ से बालातर है। हिलाल कमेटी के चंद सालों से फ़ैसले ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा तशवीश का ज़रिया बन रहे हैं। इत्तिहाद उम्मत के लिए हमें शरीयत को छोड़ने की इजाज़त नहीं है। ये इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि माहिरीन फ़लकियात से जो मैंने रब्ता किया, वो ये कहते हैं कि हफ्ते के दिन पाकिस्तान में यकम रमज़ान होने का, यानी जुम्मे की रात को चांद नज़र आने का कोई इम्कान नहीं है फ़लकियात की रूह से। जब इम्कान ही नहीं है तो आप कोशिश करके कैसे आप उसको ज़बरदस्ती साबित करने की कोशिश करेंगे। हम तो बहरहाल इसी के पाबंद हैं कि जो भी हुकूमत का फ़ैसला होगा माना जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सौम यौम यसूमुन नास, कि जिस दिन लोग रोज़ा रखें तो उस दिन रख लेना चाहिए रोज़ा। लेकिन हिलाल कमेटी की बहरहाल एक ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी शरई ज़िम्मेदारियों को पूरा करे। तो ये जो अजीब सा बयान आया है कि हम कोशिश करेंगे कि चांद जो है पूरे मुल्क में एक ही दिन रमज़ान का रोज़ा हो और एक ही दिन ईद हो, ये कोशिश का लफ्ज़ मुज़हिका खेज़ सा लफ्ज़ है। आप कोशिश ना करें। अगर आपको चांद नज़र आ जाए, शरई गवाहों से साबित हो जाए, तो आप रमज़ान का ऐलान करें। कोशिश की आप ना ईद की कोशिश करें, ना आप रमज़ान को पहले लाने की कोशिश करें। और अगर आपने इत्तेहाद उम्मत पे चलाना है पूरी दुनिया को, फिर चांद देखने के तकल्लुफ़ की ज़रूरत ही नहीं है। फिर आप सऊदी अरब से फ़ैसला करें। जैसे दुबई और यूएई वगैरह में चांद नहीं देखा जाता, वहाँ कोई हिलाल कमेटी नहीं है। वो कहते हैं पूरी दुनिया में, यानी हम मक्का मदीना के साथ चलेंगे। तो फिर हिलाल कमेटी ही को ख़त्म कर दिया जाए कि भाई सऊदी अरब में जिस दिन चांद होगा तो हम भी उसी दिन चांद का फ़ैसला करेंगे। तो अगर पाकिस्तान के हिसाब से आपने चल रहा है, जो शरीयत के ज़्यादा करीब है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद देख के रोज़ा रखने का हमें हुक्म दिया और चांद देख ही के इफ्तार करने का हमें हुक्म दिया, तो फिर चांद देखने का प्रॉपर एहतमाम होना चाहिए। पहले भी बहुत दफ़ा ऐसा हो चुका है कि फ़लकियात की रूह से चांद का कोई इम्कान ही नहीं होता था और ईद का ऐलान हो जाता था। ये चीज़ जो फ़लकियात का इल्म जानते हैं उनमें बहुत ज़्यादा तशवीश का ज़रिया बनती है ये चीज़। तो मैंने मुनासिब समझा कि मैं इस पर एक रिएक्शन रिकॉर्ड करवाऊँ कि ऐसा बयान नहीं देना चाहिए जो लोगों में तशवीश और खलबली का ज़रिया बन जाए। तो इसलिए जो है, जो बाकायदा प्रॉपर वे में रुयत का चांद देखने का एहतमाम करें। अगर शरई गवाहों से साबित होता है और फ़लकियात की रूह से उसका इम्कान भी है, फ़लकियात पर शरीयत ने हुक्म का मदार नहीं रखा, लेकिन फ़लकियात का इल्म आपको ये बता देता है कि ये गवाही दुरुस्त दे रहा है कि नहीं दे रहा। यानी चांद होने ना होने का मदार तो गवाही पर है, लेकिन साइंसी उलूम से ये तो पता चल जाता है ना कि गवाही दुरुस्त है या नहीं है। इसकी मैं एक आसान सी मिसाल देता हूं आपको। शरीयत ने यह कहा है कि दो गवाह अगर गवाही दे दें कि इस शख्स ने चोरी की है और वो सिका और काबिल एतमाद गवाह हो, तो चोर का हाथ काटा जाएगा, कोर्ट गवाहों को देखेगी। लेकिन अगर साइंसी आलात से पता चल जाए, कैमरे लगे हुए हैं और दो बंदों ने गवाही दी कि ये शख्स फला वक्त में आया था और यहां से चोरी करके ये गया है, और हमने जब कैमरे देखे तो उसमें टाइम भी मेंशन हो रहा है और हमें पता चल रहा है कि ये उस टाइम पे नहीं आया यहाँ पे, तो साइंसी आलात से हमें पता तो चल गया ना कि ये एक नंबर के झूठे हैं, ये दोनों झूठ की गवाही दे रहे हैं। तो फिर कभी भी चोर का हाथ नहीं कटेगा, क्योंकि गवाहों का झूठा होना साबित हो जाएगा। इसी तरह याद रखें कि 50 आदमी भी मिलकर गवाही देते हैं ना, हमने चांद देखा है, लेकिन कैलकुलेशन ये बता रही है कि चांद था ही नहीं, हो ही नहीं सकता था। इंसानी आंख उसको देखना, यानी इतना बारीक था कि इंसानी आंख से देखना मुमकिन ही नहीं है। इन साइंसी आलात से हमें फौरन यकीन हो जाएगा कि ये झूठी गवाही है। तो शरीयत ने हुक्म का मदार गवाहों पर रखा है, लेकिन साइंसी आलात ईजाद इसीलिए होते हैं ताकि उस गवाही को परखा जा सके कि गवाही ठीक भी दे रहा है कि गलत दे रहा है। इसकी और आसान मिसाल मैं आपको देता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सूरज देख के रोज़ा इफ्तार किया जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ पे किसी को भेजते और फरमाते कि आप देखो कि सूरज गुरूब हो गया, तो अगर वो बताता कि सूरज गुरूब हो गया, गवाही देता, तो आप इफ्तार कर लेते। शरीयत ने भी ऐसा ही हुक्म दिया, हमेशा से ऐसे ही चलता आ रहा है कि भाई आप सूरज देखें, गुरूब हो गया तो आप रोज़ा इफ्तार कर लें।
لیکن اب جب سائنسی آلات نے ترقی کی ہے اور کیلکولیشن سے ہمیں پتہ چل گیا کہ فار ایگزامپل کہ سورج غروب ہونے کا ٹائم 6:30 ہے شام کو، 25 آدمی 6:15 بجے آ کے گواہی دے رہے ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ سورج غروب ہو گیا. تو بھائی سائنس کی جو کیلکولیشن ہے، جو پوری دنیا اس پر متفق ہے، 2-4 آدمی نہیں. آپ امریکہ میں کسی سائنٹسٹ سے پوچھیں گے، وہ بھی کہے گا کہ کراچی میں سورج غروب ہونے کا ٹائم 6:30 ہے، اس سے پہلے نہیں غروب ہو سکتا. جاپان کے سائنسدانوں سے پوچھیں گے، وہ بھی کیلکولیشن کر کے بتائیں گے کہ کراچی میں سورج غروب ہونے کا ٹائم 6:30 ہے. سائنسی آلات سے اور سائنسی کیلکولیشن سے ہمیں صاف پتہ چل گیا کہ جن 50 آدمیوں نے گواہی دی تھی کہ 6:15 بجے سورج غروب ہوا، وہ جھوٹ بول رہے تھے، ان کو دھوکا ہوا تھا. تو حکم کا مدار یعنی روزہ ہے یا عید ہے، اس کا مدار گواہوں پر ہی ہے. میں اس شریعت کے حکم کو چینج نہیں کر رہا، لیکن فلکیات کا علم یہ ہمیں بتا دیتا ہے کہ یہ گواہ سچ بول رہے ہیں یا جھوٹ بول رہے ہیں، تو اس علم سے فائدہ اٹھایا جائے گا. تو ماہرین فلکیات کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہفتے کے دن 1 رمضان ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے. تو اس لیے تھوڑا اس طرح کا بیان نہ دیں جو تشویش کا ذریعہ بنتا ہے. ہمارے لیے قابل احترام ہے، کسی کی ذات پہ طنز مقصد نہیں ہے. اور میں لوگوں کو ایک اور بات بھی کہتا ہوں کہ میرے اس بیان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اگر ہفتے کو رمضان کا اعلان ہو جاتا ہے تو آپ ہفتے کو روزہ نہ رکھیں، یہ بھی نہیں ہے. کیونکہ ہم بہرحال پابند ہیں، جو بھی حکومت کا فیصلہ ہوتا ہے یا ہلال کمیٹی کا فیصلہ ہوتا ہے، جہاں شریعت نے کہیں بھی اختلاف کا خطرہ ہو تو پھر حکومت کو اتھارٹی دی ہوتی ہے کہ وہ جو فیصلہ کرے گی وہ سب پہ نافذ ہو جائے گا. تو اس لیے جو ہلال کمیٹی فیصلہ کرتی ہے میں بھی مانوں گا اس کو، آپ بھی مانیں، لیکن ہلال کمیٹی کو چاہیے کہ اپنے فیصلوں کے طریقوں پر نظر ثانی کرے اور جو جس مقصد کے لیے کمیٹی بنائی گئی ہے پراپر گواہیاں لے. وہ گواہیاں اور پھر فلکیات کے ماہرین بھی آپ کی جو ہلال کمیٹی میں موجود ہیں ان سے بھی مشورے لے کے کہ بھئی یہ گواہی کا درست ہونا بنتا بھی ہے کہ نہیں بنتا. کیونکہ بہت زیادہ کئی سالوں سے یہ تشویش ہو رہی ہے. ہلال کمیٹی کے کچھ فیصلے ایسے ہیں جو بالکل سمجھ سے بالا تر ہیں. بہت دفعہ ایسا ہوا کہ ماہرین فلکیات نے کہا کہ رمضان اس دفعہ 30 روزے مکمل ہوں گے، اور کراچی یونیورسٹی کے جو ماہرین فلکیات ہیں وہ بھی، اور جو علماء میں فلکیات کے ماہرین ہیں انہوں نے بھی، دنیا بھر کے ماہرین فلکیات نے کہا کہ 30 روزے مکمل ہوں گے، لیکن 29 کے بعد اعلان ہو گیا کل عید ہے. بہرحال ہم سب نے عید منائی ہے، اس میں آپ کو شک میں ڈالنا مقصد نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ فیصلے بہرحال تشویش کا ذریعہ بنتے ہیں. اور اگر آپ نے اتحاد سے لوگوں کو لے کے چلنا ہے تو پھر بھائی کمیٹی ختم کریں. آپ پھر کہیں بھائی جو سعودی عرب کا جو فیصلہ ہوگا اب ساری دنیا اسی فیصلوں کو مانے گی. اگرچہ ہمیں شرعی لحاظ سے اس پہ تحفظات ہیں، یعنی ہم شرعی لحاظ سے اس کو ٹھیک نہیں سمجھتے، لیکن جس مسئلے میں اختلاف ہو اگر حکومت فیصلہ کر دے، ایسے انتظامی چیزوں میں، ہر مسئلے میں نہیں، ایسے انتظامی معاملات میں حکومت کا فیصلہ پھر سب پہ نافذ ہو جاتا ہے. تو اگر آپ نے اتحاد ہی سے چلانا ہے کہ پوری دنیا کے ساتھ ہی ہم نے چلنا ہے یا سعودی عرب کے ساتھ ہم نے چلنا ہے، تو پھر آپ کمیٹی ختم کریں. اس تکلف کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. پھر آپ سیدھا سعودی عرب کے ساتھ آپ کہہ دیں بھائی گورنمنٹ بنا دے بھائی ہلال کمیٹی کو ختم کیا جا رہا ہے، اور مکہ مدینہ میں جس دن روزہ ہوگا اس دن ہمارے یہاں بھی روزہ ہوگا، جس دن عید ہوگی اس دن ہمارے یہاں بھی عید ہوگی. اور اگر ہلال کمیٹی کا نظام لے کے چلانا ہے جو کہ ہماری نظر میں زیادہ شریعت کے زیادہ قریب ہے، تو پھر اس کو پراپر وے میں شہادتیں لینی ہیں. اس کو اتحاد امت کی خاطر یا پورے ملک میں ایک ہی روزے کی خاطر اس شرعی حکم کو چینج نہیں کرنا ہے ہم نے. تو اس آپ باقاعدہ گواہیاں لیں اور فلکیات کے ماہرین سے آپ مدد بھی لیں، تو اس کے بعد آپ فیصلہ کریں. چاہے پورے ملک میں ایک روزہ ہو یا 2 روزے ہوں، الگ الگ دن روزے ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جو اس فیصلے کے خلاف چلیں گے وہ گناہ گار ہوں گے. تو اتحاد کے لیے وہ کام نہ کیا جائے جو تشویش کا ذریعہ بنے. جزاکم اللہ احسن الجزا.